बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ाया गया है अमेरिका और भारत की तरफ से। जो डोनाल्ड ट्रंप और नरेंद्र मोदी की मुलाकात हुई है, उसका मुश्तरका एलामिया, उस पर ख़ासी तशवीश का इज़हार किया है पाकिस्तान ने। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने इस पर क्या तशवीश का इज़हार किया है, क्या कहा है, ये आज की वीडियो में आपको बताना है। और अफ़गानिस्तान से कुछ ख़बरें और बलूचिस्तान में जो एक बड़ा हमला हुआ है, पश्तून मज़दूरों को इस मरतबा निशाना बनाया गया है। और ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी पंजाबी मज़दूरों को निशाना बनाया जाता रहा है। इस किस्म के हमले जब होते हैं तो BLA को ज़िम्मेदार ठहराया जाता है या BLA ख़ुद ज़िम्मेदारी कबूल करती है। इन सारे मामलात के हवाले से बात करनी है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने 15 फरवरी को आम तातील का ऐलान किया है। तमाम सरकारी जो दफातर हैं, जो तालीमी इदारे हैं, वो बंद रहेंगे। और बताया गया है कि इस दिन को 15 फरवरी को यौम इफ्तिखार के तौर पर मनाया जाएगा। 36 बरस मुकम्मल हो गए हैं अफ़गान मुजाहिदीन की फ़तह को, जब उन्होंने सोवियत यूनियन रूस के ख़िलाफ़ कामयाबी हासिल की। 10 साला जंग का ख़ात्मा हुआ 15 फरवरी 1989 को, 1989 को, और रूसी अफवाज का इनख़ला हुआ। इस दिन को रूसी अफवाज निकल गई थी अफ़गानिस्तान से। लेकिन जो ये जंग थी, जो अफ़गान जंग थी, इसने ज़ाहिर है कि बहुत गहरे असरात छोड़े हैं। आज तक इस असरात से अफ़गानिस्तान बाहर नहीं निकल सका। वहाँ पे मुजाहिदीन की हुकूमत कायम हुई, लेकिन उसके बाद खाना जंगी की सूरत हाल रही। वहाँ पे फिर हमने देखा कि अफ़गान तालिबान का ज़हूर हुआ, उन्होंने इक़्तिदार संभाला। लेकिन ये जब पहली मरतबा अफ़गान तालिबान बरसर इक़्तिदार आए थे तो उनका पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर कंट्रोल नहीं था। आज दूसरी मरतबा जब बरसर इक़्तिदार हैं अफ़गान तालिबान, तो उनका पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर कंट्रोल है। ये सूरत हाल जब अब हम देखते हैं, जब 20 साल यहाँ पे अमेरिका ने गुजारे अफ़गानिस्तान के अंदर, लेकिन अमेरिका भी वो कामयाबी नहीं हासिल कर सका जिस कामयाबी के पीछे ये आया था, इसने यलगार की थी। एक एपिसोड गुज़रा, मुल्ला उमर मुजाहिद ने इनकार कर दिया था उसामा बिन लादेन की हवालगी का, और उसके बाद ये जो हुआ, यानी ये 9/11 का जब हमले हुए, तो उसके बाद ये अमेरिका का मुतालबा था कि उसामा बिन लादेन को हवाला किया जाए, लेकिन ये इनकार किया गया। और आज हम देखते हैं कि बरसर इक़्तिदार हैं अफ़गान तालिबान। अमेरिका की तरफ से भी दबाव का सामना है, तरह तरह के बयानात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। लेकिन अंदरूनी सतह पर अगर आप देखें तो दाइश एक बहुत बड़ा चैलेंज है। 3 दिन के अंदर जो 2 बड़े ख़ुदकुश हमले हुए, और उसके बाद आज समनगान की मस्जिद में नमाज जुम्मा के दौरान एक दस्ती बम हमला हुआ। फ़ौरी तौर पर तो बड़ा इसको हाईलाइट किया गया इंटरनेशनल मीडिया में, और समझा गया कि शायद दाइश ने एक और हमला कर दिया है। लेकिन अब्दुल मतीन गानी, जो अफ़गान वज़ारत दाखिला के तर्जुमान हैं, इनका ये कहना है कि ये ज़ाती दुश्मनी का नतीजा था। हमलावर को गिरफ़्तार किया गया है, और ये जो दस्ती बम हमला मस्जिद के अंदर किया गया है, इसमें 4 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। दाइश आप देखें तो एक जो इसका जो एक फ़िक्री या नज़रियाती वाबस्तगी है, ये इसको कहा जाता है कि जी ये सलफ़ी स्कूल ऑफ थाट से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, दाइश से वाबस्ता जितने भी जंगजू हैं। और तालिबान के बारे में कहा जाता है कि ये देवबंदी स्कूल ऑफ थाट के लोग हैं। तो यहाँ पर खिलाफत और इमारत का मुकाबला है। एक बहुत बड़ा चैलेंज है इमारत को, इस सिलसिले में इमारत इस्लामी को। और जगह जगह हम देख रहे हैं कि एक बड़ी एक मुहिम शुरू की गई है, एक सीरीज़ है ख़ुदकुश हमलों की। और ये वो हथियार है कि जो पहले तालिबान इस्तेमाल करते थे, अब यही हथियार उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहा है। तो देखना अब यह है कि इमारत का मुकाबला खिलाफत कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। बहरहाल ये एक बहस है जिसका आगाज़ एक बार फिर इसलिए हुआ है कि अफ़गानिस्तान की वज़ारत तालीम ने सलफ़ी जो मदारस हैं, इनकी बंदिश के अहकामात जारी किए हैं। बाकायदा निंगरहार और कुन्नड़ में ऐसे मुतअद्दिद मदारस जो हैं ये बंद कर दिए गए हैं। ये सिलसिला ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अगर आप देखें तो एक तरफ कुछ बड़े और छोटे प्रोजेक्ट्स पर काम जारी है, मुख्तलिफ़ ममालिक के साथ सफ़ारती ताल्लुकात बढ़ाए जा रहे हैं तालिबान की जानिब से, और तालिबान और भारत के ताल्लुकात भी बढ़ रहे हैं। लेकिन अंदरूनी सतह पर बहुत बड़े चैलेंज का सामना है
کیونکہ افغان طالبان تو کہتے ہیں کہ جی داعش کا وجود اس طریقے سے نہیں ہے کہ یہ افغان حکومت کے لیے، افغانستان کے عوام کے لیے خطرہ بن سکے یا یہ کسی دوسرے ملک میں جا کے حملہ کر سکیں. لیکن یہ جو حالیہ خودکش حملوں کی سیریز ہے تو یہ ظاہر ہے کہ ایک الارمنگ صورتحال ہے افغان طالبان کے لیے. آتے ہیں، بات کرتے ہیں بلوچستان میں ہونے والے واقعے کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے بلوچستان تیل، گیس اور دیگر معدنیات سے مالا مال صوبہ ہے، اور یہاں پر پہلے بھی اس طرح کے واقعات بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں کی جانب سے ہوتے رہے ہیں. سیکورٹی فورسز کے اوپر حملہ، مختلف صوبوں سے تعلق رکھنے والے جو مزدور ہیں ان پر حملہ، پنجاب سے تعلق رکھنے والے جو مزدور ہیں بالخصوص ان پہ حملے. یہ صورتحال جو ہے یہ سلسلہ رہتا ہے، جاری رہتا ہے. اور جو تازہ حملہ ہوا ہے وہ شاہ رگ ہرنائی کا علاقہ ہے، یہاں پر ہوا ہے. یہ کان میں کام کرنے والے جو مزدور تھے ان کی بس کو نشانہ بنایا گیا بارودی سرنگ کے ذریعے یا IED کے ذریعے. دیسی ساختہ بم جو ہوتا ہے جو نصب کیا گیا تھا. ان میں سوات سے جو تعلق رکھنے والے شہید ہونے والے جو مزدور ہیں ان میں اقبال حسین، جاوید، عمر علی، دولت مند اور بادشاہ حسین شامل ہیں. اور ان میں دیر خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے جو مزدور شہید ہوئے ہیں ان میں حضرت حنیف اللہ، گل رحمت اللہ، ایاز اللہ اور رحمت شاہد شامل ہیں. ٹوٹل 11 مزدور شہید ہوئے ہیں. 6 مزدور جو ہیں اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ شدید زخمی ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ جو پہاڑی مشکل راستے ہیں، دشوار گزار راستے ہیں، یہاں پر سیکیورٹی فورسز کی موومنٹ بھی انتہائی مشکل ہے. اور بلوچ علیحدگی پسند جو تنظیموں کے لوگ ہیں ان کی وجہ سے جو سرکاری یا حکومتی یا ریاستی جو رٹ ہے یہ بہت بڑا چیلنج ہے اس رٹ کے لیے بلوچستان جیسے علاقے. اور بلوچستان کی صورتحال کو اگر آپ دیکھیں اور پھر کمپیئر کریں خیبر پختونخوا کے معاملات کے ساتھ تو تھوڑا ڈفرینس یہ ہے کہ وہاں پہ کسی اور مقصد کے لیے شاید اس قسم کی ملیٹنسی ہے اور خیبر پختونخوا میں کسی اور مقصد کے لیے ملیٹنسی ہے. تو جنوری کے آخر میں قلات کے علاقے منگو چھر میں جھڑپ ہوئی تھی. 18 سیکورٹی اہلکار شہید ہوئے تھے. اس جھڑپ میں 12 عسکریت پسندوں کو مارا گیا تھا. تو یہ صورتحال جو ہے یہ امن و امان کی صورتحال چل رہی ہے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں. جو 7 افراد اغوا ہیں ابھی تک اغوا کاروں کی تحویل میں ہیں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے لکی مروت کے اندر ہے. اس کے لیے 3 دن کی ڈیڈ لائن دی تھی لکی مروت قومی جرگے نے اور اس میں 2 دن رہ گئے ہیں. لیکن ابھی تک یہ جو باقی اغوا کار ہیں ٹوٹل 17 افراد کو گرفتار اغوا کیا گیا تھا. ان میں 10 کو رہا کر دیا گیا تھا اغوا کاروں کی جانب سے اور 7 ابھی تک ان کی تحویل میں ہیں. اسی طرح 3 لوگ جو ہیں یہ اغوا کاروں کی تحویل میں ہیں جنوبی وزیرستان میں. ان میں چیمبر آف کامرس کے صدر تاجر رہنما سیف الرحمان شامل ہیں. 2 کسٹمز اہلکار شامل ہیں. ان کے ایک واقعے میں ان کو اغوا کیا گیا. ایک دوسرے واقعے میں ایک میڈیکل کیمپ سے ایک ڈاکٹر کو اغوا کیا گیا. اور یہ 3 افراد جو ہیں ابھی تک اغوا کاروں کی تحویل میں ہیں. اور وانا میں ایک جرگہ ہوا ہے اور اس جرگے میں 2 دن کی ڈیڈ لائن دی گئی اور بتایا گیا ہے کہ اگر 2 دن کے بعد بھی ان اغوا کاروں نے مغویوں کو رہا نہ کیا تو خود لائحہ عمل جو ہے وہ نیا طے کیا جائے گا. اب جو صورتحال لکی مروت میں ہم نے دیکھی اسی طرح کی صورتحال ہم اب جنوبی وزیرستان میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو یہ صورتحال تو یہ ظاہر ہے کہ ایک اضطراب ہے. اگر پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر اضطراب ہے تو عام لوگوں کے اندر بھی اضطراب ہے. جو جنوبی ریجن ہے خیبر پختونخوا کا بنو ڈویژن اور ڈیر اسماعیل خان ڈویژن میں اسی طرح کی صورتحال ہے. اسی قسم کے معاملات اگر آپ نے جاننے ہیں تو ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے. بہت شکریہ.